मुझसे? नूर बता रही कसम यार, मैंने कोई ऐसी बात नहीं की। कोई बात। हेलो, मैं से फजल बख्श। कौन सा बख्श? मेरे पास तुम्हारे लिए एक बहुत अच्छी खबर है। हाथ की तस्वीर देखी है ना? हाँ। ये कौन है तुम? राज की बात बताऊं? शिबरा फजल बख्श। तुम्हारे बाप की नौकर हूँ। मैं फजल बख्श। फजल बख्श, नाइस टू मीट यू। आने वाले वक्त का वजीर आजम। कहाँ है? मैं नौकर हूँ तुम्हारी। क्या शोरगुल मचा रखा है तुम लोग? उसका मेरा शिबरा पर हाथ अच्छा लगेगा। ये मुझे अच्छा नहीं लगा, बुरा लगा मुझे। बुरा लगा? अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ड्रामा सीरियल इश्क मुर्शिद के नेक्स्ट एपिसोड के बारे में, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, जिसमें आप लोग देखेंगे आखिरकार फजल बख्श ने अपनी मोहब्बत का इजहार शिबरा से कर ही दिया है। शिबरा भी जो कि दिल से फजल बख्श को पसंद तो करती है, लेकिन इस बात का इजहार वो फजल बख्श से नहीं करेगी, लेकिन फिर भी बातों और उसकी हरकत से फजल बख्श को अंदाज़ा हो जाएगा शिबरा भी उसकी मोहब्बत में गिरफ्तार है। फजल बख्श बहुत ज़्यादा खुश रहने लगेगा और इस बात का इजहार वो सुकैना के सामने भी शिबरा से कर देगा और उसे फूलों का गुलदस्ता पेश करेगा। इन दोनों की मोहब्बत देखकर शिबरा की माँ भी बहुत ज़्यादा खुश होगी और वो दिल से अपनी बेटी के लिए दुआएं मांगेगी, लेकिन ये दुआएं आखिर कब रंग लाएंगी, क्योंकि ये बात तो वो जानती ही नहीं कि फजल बख्श ही शामिर है। जब फजल बख्श की हकीकत उन लोगों के सामने आएगी तो उनके दिलों पर क्या गुजरेगी, लेकिन फजल बख्श की नीयत में खोट नहीं है। वो शामिर बनकर शिबरा को कभी भी हासिल नहीं कर सकता था, इसलिए उसे इस झूठ का सहारा लेना पड़ा। आखिर शिबरा का रद्द-ए-अमल क्या होगा जब फजल बख्श की हकीकत उसके सामने खुलेगी? तो दूसरी तरफ महरीन जब शामिर को एक आम सी लड़की के साथ आम से खुलिये में देखेगी तो उसे भी शामिर पर शक हो जाएगा, इसलिए वो उसके दोस्त को अगवा करके उसकी सारी हकीकत पूछ लेगी और उसके दोस्त को भी ना चाहते हुए शामिर के बारे में सच बताना ही पड़ेगा। तो दूसरी तरफ अब शिबरा के घर वाले भी रिश्ते वाले आएंगे और वो फरहाद को पसंद भी कर लेगी, लेकिन ये सिर्फ फजल बख्श को दिखाने के लिए होगा और वो जानबूझकर अपना नाम फरहाद के साथ जोड़ेगी। ये देखकर फजल बख्श दिल में ला जाएगा और वो कहेगा नहीं, बल्कि शिबरा का नाम तो फजल बख्श के साथ सही लगता है, जबकि शिबरा जानबूझकर नहीं की तकरार करेगी। लेकिन आखिर शिबरा का रद्द-ए-अमल क्या होगा जब फजल बख्श की हकीकत उसके सामने आएगी? अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ड्रामा सीरियल इश्क मुर्शिद के नेक्स्ट एपिसोड के बारे में, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, जिसमें आप लोग देखेंगे आखिरकार फजल बख्श ने अपनी मोहब्बत का इजहार शिबरा से कर ही दिया है। शिबरा भी जो कि दिल से फजल बख्श को पसंद तो करती है, लेकिन इस बात का इजहार वो फजल बख्श से नहीं करेगी, लेकिन फिर भी बातों और उसकी हरकत से फजल बख्श को अंदाज़ा हो जाएगा शिबरा भी उसकी मोहब्बत में गिरफ्तार है। फजल बख्श बहुत ज़्यादा खुश रहने लगेगा और इस बात का इजहार वो सुकैना के सामने भी शिबरा से कर देगा और उसे फूलों का गुलदस्ता पेश करेगा। इन दोनों की मोहब्बत देखकर शिबरा की माँ भी बहुत ज़्यादा खुश होगी और वो दिल से अपनी बेटी के लिए दुआएं मांगेगी, लेकिन ये दुआएं आखिर कब रंग लाएंगी, क्योंकि ये बात तो वो जानती ही नहीं कि फजल बख्श ही शामिर है। जब फजल बख्श की हकीकत उन लोगों के सामने आएगी तो उनके दिलों पर क्या गुजरेगी, लेकिन फजल बख्श की नीयत में खोट नहीं है। वो शामिर बनकर शिबरा को कभी भी हासिल नहीं कर सकता था, इसलिए उसे इस झूठ का सहारा लेना पड़ा। आखिर शिबरा का रद्द-ए-अमल क्या होगा जब फजल बख्श की हकीकत उसके सामने खुलेगी? तो दूसरी तरफ महरीन जब शामिर को एक आम सी लड़की के साथ आम से खुलिये में देखेगी तो उसे भी शामिर पर शक हो जाएगा, इसलिए वो उसके दोस्त को अगवा करके उसकी सारी हकीकत पूछ लेगी और उसके दोस्त को भी ना चाहते हुए शामिर के बारे में सच बताना ही पड़ेगा। तो दूसरी तरफ अब शिबरा के घर वाले भी रिश्ते वाले आएंगे और वो फरहाद को पसंद भी कर लेगी, लेकिन ये सिर्फ फजल बख्श को दिखाने के लिए होगा और वो जानबूझकर अपना नाम फरहाद के साथ जोड़ेगी। ये देखकर फजल बख्श दिल में ला जाएगा और वो कहेगा नहीं, बल्कि शिबरा का नाम तो फजल बख्श के साथ सही लगता है, जबकि शिबरा जानबूझकर नहीं की तकरार करेगी। लेकिन आखिर शिबरा का रद्द-ए-अमल क्या होगा जब फजल बख्श की हकीकत उसके सामने आएगी? अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ड्रामा सीरियल इश्क मुर्शिद के नेक्स्ट एपिसोड के बारे में, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, जिसमें आप लोग देखेंगे आखिरकार फजल बख्श ने अपनी मोहब्बत का इजहार शिबरा से कर ही दिया है। शिबरा भी जो कि दिल से फजल बख्श को पसंद तो करती है, लेकिन इस बात का इजहार वो फजल बख्श से नहीं करेगी, लेकिन फिर भी बातों और उसकी हरकत से फजल बख्श को अंदाज़ा हो जाएगा शिबरा भी उसकी मोहब्बत में गिरफ्तार है। फजल बख्श बहुत ज़्यादा खुश रहने लगेगा और इस बात का इजहार वो सुकैना के सामने भी शिबरा से कर
دے گا اور اسے پھولوں کا گلدستہ پیش کرے گا۔ ان دونوں کی محبت دیکھ کر شبرا کی ماں بھی بہت زیادہ خوش ہوگی اور وہ دل سے اپنی بیٹی کے لیے دعائیں مانگے گی، لیکن یہ دعائیں آخر کب رنگ لائیں گی، کیونکہ یہ بات تو وہ جانتی ہی نہیں کہ فضل بخش ہی شامیر ہے۔ جب فضل بخش کی حقیقت ان لوگوں کے سامنے آئے گی تو ان کے دلوں پر کیا گزرے گی، لیکن فضل بخش کی نیت میں کھوٹ نہیں ہے، وہ شامیر بن کر شبرا کو کبھی بھی حاصل نہیں کر سکتا تھا، اس لیے اسے اس جھوٹ کا سہارا لینا پڑا۔ آخر شبرا کا رد عمل کیا ہوگا جب فضل بخش کی حقیقت اس کے سامنے کھلے گی؟ تو دوسری طرف مہرین جب شامیر کو ایک عام سی لڑکی کے ساتھ عام سے خلیے میں دیکھے گی تو اسے بھی شامیر پر شک ہو جائے گا، اس لیے وہ اس کے دوست کو اغوا کر کے اس کی ساری حقیقت پوچھ لے گی اور اس کے دوست کو بھی نہ چاہتے ہوئے شامیر کے بارے میں سچ بتانا ہی پڑے گا۔ تو دوسری طرف اب شبرا کے گھر والے بھی رشتے والے آئیں گے اور وہ فرحات کو پسند بھی کر لے گی، لیکن یہ صرف فضل بخش کو دکھانے کے لیے ہوگا اور وہ جان بوجھ کر اپنا نام فرحات کے ساتھ جوڑے گی۔ یہ دیکھ کر فضل بخش دل میں لا جائے گا اور وہ کہے گا نہیں، بلکہ شبرا کا نام تو فضل بخش کے ساتھ صحیح لگتا ہے، جبکہ شبرا جان بوجھ کر نہیں کی تکرار کرے گی۔ لیکن آخر شبرا کا رد عمل کیا ہوگا جب فضل بخش کی حقیقت اس کے سامنے آئے گی؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔ السلام علیکم ناظرین، آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کرنے والے ہیں ڈرامہ سیریل عشق مرشد کے نیکسٹ ایپیسوڈ کے بارے میں، جو کہ بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ ہونے والی ہے، جس میں آپ لوگ دیکھیں گے آخرکار فضل بخش نے اپنی محبت کا اظہار شبرا سے کر ہی دیا ہے۔ شبرا بھی جو کہ دل سے فضل بخش کو پسند تو کرتی ہے، لیکن اس بات کا اظہار وہ فضل بخش سے نہیں کرے گی، لیکن پھر بھی باتوں اور اس کی حرکات سے فضل بخش کو اندازہ ہو جائے گا شبرا بھی اس کی محبت میں گرفتار ہے۔ فضل بخش اب بہت زیادہ خوش رہنے لگے گا اور اس بات کا اظہار وہ سکینہ کے سامنے بھی شبرا سے کر دے گا اور اسے پھولوں کا گلدستہ پیش کرے گا۔ ان دونوں کی محبت دیکھ کر شبرا کی ماں بھی بہت زیادہ خوش ہوگی اور وہ دل سے اپنی بیٹی کے لیے دعائیں مانگے گی، لیکن یہ دعائیں آخر کب رنگ لائیں گی، کیونکہ یہ بات تو وہ جانتی ہی نہیں کہ فضل بخش ہی شامیر ہے۔ جب فضل بخش کی حقیقت ان لوگوں کے سامنے آئے گی تو ان کے دلوں پر کیا گزرے گی، لیکن فضل بخش کی نیت میں کھوٹ نہیں ہے، وہ شامیر بن کر شبرا کو کبھی بھی حاصل نہیں کر سکتا تھا، اس لیے اسے اس جھوٹ کا سہارا لینا پڑا۔ آخر شبرا کا رد عمل کیا ہوگا جب فضل بخش کی حقیقت اس کے سامنے کھلے گی؟ تو دوسری طرف مہرین جب شامیر کو ایک عام سی لڑکی کے ساتھ عام سے خلیے میں دیکھے گی تو اسے بھی شامیر پر شک ہو جائے گا، اس لیے وہ اس کے دوست کو اغوا کر کے اس کی ساری حقیقت پوچھ لے گی اور اس کے دوست کو بھی نہ چاہتے ہوئے شامیر کے بارے میں سچ بتانا ہی پڑے گا۔ تو دوسری طرف اب شبرا کے گھر والے بھی رشتے والے آئیں گے اور وہ فرحات کو پسند بھی کر لے گی، لیکن یہ صرف فضل بخش کو دکھانے کے لیے ہوگا اور وہ جان بوجھ کر اپنا نام فرحات کے ساتھ جوڑے گی۔ یہ دیکھ کر فضل بخش دل میں لا جائے گا اور وہ کہے گا نہیں، بلکہ شبرا کا نام تو فضل بخش کے ساتھ صحیح لگتا ہے، جبکہ شبرا جان بوجھ کر نہیں کی تکرار کرے گی۔ لیکن آخر شبرا کا رد عمل کیا ہوگا جب فضل بخش کی حقیقت اس کے سامنے آئے گی؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔ السلام علیکم ناظرین، آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کرنے والے ہیں ڈرامہ سیریل عشق مرشد کے نیکسٹ ایپیسوڈ کے بارے میں، جو کہ بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ ہونے والی ہے، جس میں آپ لوگ دیکھیں گے آخرکار فضل بخش نے اپنی محبت کا اظہار شبرا سے کر ہی دیا ہے۔ شبرا بھی جو کہ دل سے فضل بخش کو پسند تو کرتی ہے، لیکن اس بات کا اظہار وہ فضل بخش سے نہیں کرے گی، لیکن پھر بھی باتوں اور اس کی حرکات سے فضل بخش کو اندازہ ہو جائے گا شبرا بھی اس کی محبت میں گرفتار ہے۔ فضل بخش اب بہت زیادہ خوش رہنے لگے گا اور اس بات کا اظہار وہ سکینہ کے سامنے بھی شبرا سے کر دے گا اور اسے پھولوں کا گلدستہ پیش کرے گا۔ ان دونوں کی محبت دیکھ کر شبرا کی ماں بھی بہت زیادہ خوش ہوگی اور وہ دل سے اپنی بیٹی کے لیے دعائیں مانگے گی، لیکن یہ دعائیں آخر کب رنگ لائیں گی، کیونکہ یہ بات تو وہ جانتی ہی نہیں کہ فضل بخش ہی شامیر ہے۔ جب فضل بخش کی حقیقت ان لوگوں کے سامنے آئے گی تو ان کے دلوں پر کیا گزرے گی، لیکن فضل بخش کی نیت میں کھوٹ نہیں ہے، وہ شامیر بن کر شبرا کو کبھی بھی حاصل نہیں کر سکتا تھا، اس لیے اسے اس جھوٹ کا سہارا لینا پڑا۔ آخر شبرا کا رد عمل کیا ہوگا جب فضل بخش کی حقیقت اس کے سامنے کھلے گی؟ تو دوسری طرف مہرین جب شامیر کو ایک عام سی لڑکی کے ساتھ عام سے خلیے میں دیکھے گی تو اسے بھی شامیر پر شک ہو جائے گا، اس لیے وہ اس کے دوست کو اغوا کر کے اس کی ساری حقیقت پوچھ لے گی اور اس کے دوست کو بھی نہ چاہتے ہوئے شامیر کے بارے میں سچ بتانا ہی پڑے گا۔ تو دوسری طرف اب شبرا کے گھر والے بھی رشتے والے آئیں گے اور وہ فرحات کو پسند بھی کر لے گی، لیکن یہ صرف فضل بخش کو دکھانے کے لیے ہوگا اور وہ جان بوجھ کر اپنا نام فرحات کے ساتھ جوڑے گی۔ یہ دیکھ کر فضل بخش دل میں لا جائے گا اور وہ کہے گا نہیں، بلکہ شبرا کا نام تو فضل بخش کے ساتھ صحیح لگتا ہے، جبکہ شبرا جان بوجھ کر نہیں کی تکرار کرے گی۔ لیکن آخر شبرا کا رد عمل کیا ہوگا جب فضل بخش کی حقیقت اس کے سامنے آئے گی؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔
अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ड्रामा सीरियल इश्क मुर्शद के नेक्स्ट एपिसोड के बारे में, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, जिसमें आप लोग देखेंगे आखिरकार फजल बख्श ने अपनी मोहब्बत का इजहार शिब्रा से कर ही दिया है। शिब्रा भी जो कि दिल से फजल बख्श को पसंद तो करती है, लेकिन इस बात का इजहार वो फजल बख्श से नहीं करेगी, लेकिन फिर भी बातों और उसकी हरकत से फजल बख्श को अंदाज़ा हो जाएगा शिब्रा भी उसकी मोहब्बत में गिरफ्तार है। फजल बख्श अब बहुत ज़्यादा खुश रहने लगेगा और इस बात का इजहार वो सुकैना के सामने भी शिब्रा से कर देगा और उसे फूलों का गुलदस्ता पेश करेगा। इन दोनों की मोहब्बत देखकर शिब्रा की माँ भी बहुत ज़्यादा खुश होगी और वो दिल से अपनी बेटी के लिए दुआएं मांगेगी, लेकिन ये दुआएं आखिर कब रंग लाएंगी, क्योंकि ये बात तो वो जानती ही नहीं कि फजल बख्श ही शामिर है। जब फजल बख्श की हकीकत उन लोगों के सामने आएगी तो उनके दिलों पर क्या गुजरेगी, लेकिन फजल बख्श की नीयत में खोट नहीं है। वो शामिर बनकर शिब्रा को कभी भी हासिल नहीं कर सकता था, इसलिए उसे इस झूठ का सहारा लेना पड़ा। आखिर शिब्रा का रद्द-ए-अमल क्या होगा जब फजल बख्श की हकीकत उसके सामने खुलेगी? तो दूसरी तरफ महरीन जब शामिर को एक काम सी लड़की के साथ आम से खुलिये में देखेगी तो उसे भी शामिर पर शक हो जाएगा, इसलिए वो उसके दोस्त को अगवा करके उसकी सारी हकीकत पूछ लेगी और उसके दोस्त को भी ना चाहते हुए शामिर के बारे में सच बताना ही पड़ेगा। तो दूसरी तरफ अब शिब्रा के घर वाले भी रिश्ते वाले आएंगे और वो फरहाद को पसंद भी कर लेगी, लेकिन ये सिर्फ फजल बख्श को दिखाने के लिए होगा और वो जानबूझकर अपना नाम फरहाद के साथ जोड़ेगी। ये देखकर फजल बख्श दिल में ला जाएगा और वो कहेगा नहीं, बल्कि शिब्रा का नाम तो फजल बख्श के साथ सही लगता है, जबकि शिब्रा जानबूझकर नहीं की तकरार करेगी। लेकिन आखिर शिब्रा का रद्द-ए-अमल क्या होगा जब फजल बख्श की हकीकत उसके सामने आएगी? अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ड्रामा सीरियल इश्क मुर्शद के नेक्स्ट एपिसोड के बारे में, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, जिसमें आप लोग देखेंगे आखिरकार फजल बख्श ने अपनी मोहब्बत का इजहार शिब्रा से कर ही दिया है। शिब्रा भी जो कि दिल से फजल बख्श को पसंद तो करती है, लेकिन इस बात का इजहार वो फजल बख्श से नहीं करेगी, लेकिन फिर भी बातों और उसकी हरकत से फजल बख्श को अंदाज़ा हो जाएगा शिब्रा भी उसकी मोहब्बत में गिरफ्तार है। फजल बख्श अब बहुत ज़्यादा खुश रहने लगेगा और इस बात का इजहार वो सुकैना के सामने भी शिब्रा से कर देगा और उसे फूलों का गुलदस्ता पेश करेगा। इन दोनों की मोहब्बत देखकर शिब्रा की माँ भी बहुत ज़्यादा खुश होगी और वो दिल से अपनी बेटी के लिए दुआएं मांगेगी, लेकिन ये दुआएं आखिर कब रंग लाएंगी, क्योंकि ये बात तो वो जानती ही नहीं कि फजल बख्श ही शामिर है। जब फजल बख्श की हकीकत उन लोगों के सामने आएगी तो उनके दिलों पर क्या गुजरेगी, लेकिन फजल बख्श की नीयत में खोट नहीं है। वो शामिर बनकर शिब्रा को कभी भी हासिल नहीं कर सकता था, इसलिए उसे इस झूठ का सहारा लेना पड़ा। आखिर शिब्रा का रद्द-ए-अमल क्या होगा जब फजल बख्श की हकीकत उसके सामने खुलेगी? तो दूसरी तरफ महरीन जब शामिर को एक आम सी लड़की के साथ आम से खुलिये में देखेगी तो उसे भी शामिर पर शक हो जाएगा, इसलिए वो उसके दोस्त को अगवा करके उसकी सारी हकीकत पूछ लेगी और उसके दोस्त को भी ना चाहते हुए शामिर के बारे में सच बताना ही पड़ेगा। तो दूसरी तरफ अब शिब्रा के घर वाले भी रिश्ते वाले आएंगे और वो फरहाद को पसंद भी कर लेगी, लेकिन ये सिर्फ फजल बख्श को दिखाने के लिए होगा और वो जानबूझकर अपना नाम फरहाद के साथ जोड़ेगी। ये देखकर फजल बख्श दिल में ला जाएगा और वो कहेगा नहीं, बल्कि शिब्रा का नाम तो फजल बख्श के साथ सही लगता है, जबकि शिब्रा जानबूझकर नहीं की तकरार करेगी। लेकिन आखिर शिब्रा का रद्द-ए-अमल क्या होगा जब फजल बख्श की हकीकत उसके सामने आएगी? अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ड्रामा सीरियल इश्क मुर्शद के नेक्स्ट एपिसोड के बारे में, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, जिसमें आप लोग देखेंगे आखिरकार फजल बख्श ने अपनी मोहब्बत का इजहार शिब्रा से कर ही दिया है। शिब्रा भी जो कि दिल से फजल बख्श को पसंद तो करती है, लेकिन इस बात का इजहार वो फजल बख्श से नहीं करेगी, लेकिन फिर भी बातों और उसकी हरकत से फजल बख्श को अंदाज़ा हो जाएगा शिब्रा भी उसकी मोहब्बत में गिरफ्तार है। फजल बख्श अब बहुत ज़्यादा खुश रहने लगेगा और इस बात का इजहार वो सुकैना के सामने भी शिब्रा से कर देगा और उसे फूलों का गुलदस्ता पेश करेगा। इन दोनों की मोहब्बत देखकर शिब्रा की माँ भी बहुत ज़्यादा खुश होगी और वो दिल से अपनी बेटी के लिए दुआएं मांगेगी, लेकिन ये दुआएं आखिर कब रंग लाएंगी, क्योंकि ये बात तो वो जानती ही नहीं कि फजल बख्श ही शामिर है। जब फजल बख्श की हकीकत उन लोगों के सामने आएगी तो उनके दिलों पर क्या गुजरेगी, लेकिन फजल बख्श की नीयत में खोट नहीं है। वो शामिर बनकर शिब्रा को कभी भी हासिल नहीं कर सकता था, इसलिए उसे इस झूठ का सहारा लेना पड़ा। आखिर शिब्रा का रद्द-ए-अमल क्या होगा जब फजल बख्श की हकीकत उसके सामने खुलेगी? तो दूसरी तरफ महरीन जब शामिर को एक आम सी लड़की के साथ आम से खुलिये में देखेगी तो उसे भी शामिर पर शक हो जाएगा, इसलिए वो उसके दोस्त को अगवा करके उसकी सारी हकीकत पूछ लेगी और उसके दोस्त को भी ना चाहते हुए शामिर के बारे में सच बताना ही पड़ेगा। तो दूसरी तरफ अब शिब्रा के घर वाले भी रिश्ते वाले आएंगे और वो फरहाद को पसंद भी कर लेगी, लेकिन ये सिर्फ फजल बख्श को दिखाने के लिए होगा और वो जानबूझकर अपना नाम फरहाद के साथ जोड़ेगी। ये देखकर
फजल बख्श दिल मिला जाएगा और वो कहेगा नहीं, बल्कि शिबरा का नाम तो फजल बख्श के साथ सही लगता है, जबकि शिबरा जानबूझकर नहीं की तकरार करेगी। लेकिन आखिर शिबरा का रद्द-ए-अमल क्या होगा जब फजल बख्श की हकीकत उसके सामने आएगी? अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ड्रामा सीरियल इश्क मुर्शद के नेक्स्ट एपिसोड के बारे में, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, जिसमें आप लोग देखेंगे आखिरकार फजल बख्श ने अपनी मोहब्बत का इजहार शिबरा से कर ही दिया है। शिबरा भी जो कि दिल से फजल बख्श को पसंद तो करती है, लेकिन इस बात का इजहार वो फजल बख्श से नहीं करेगी, लेकिन फिर भी बातों और उसकी हरकत से फजल बख्श को अंदाज़ा हो जाएगा शिबरा भी उसकी मोहब्बत में गिरफ्तार है। फजल बख्श अब बहुत ज़्यादा खुश रहने लगेगा और इस बात का इजहार वो सुकैना के सामने भी शिबरा से कर देगा और उसे फूलों का गुलदस्ता पेश करेगा। इन दोनों की मोहब्बत देखकर शिबरा की माँ भी बहुत ज़्यादा खुश होगी और वो दिल से अपनी बेटी के लिए दुआएं मांगेगी। लेकिन ये दुआएं आखिर कब रंग लाएंगी, क्योंकि ये बात तो वो जानती ही नहीं कि फजल बख्श ही शामिर है। जब फजल बख्श की हकीकत उन लोगों के सामने आएगी तो उनके दिलों पर क्या गुजरेगी। लेकिन फजल बख्श की नीयत में खोट नहीं है, वो शामिर बनकर शिबरा को कभी भी हासिल नहीं कर सकता था, इसलिए उसे इस झूठ का सहारा लेना पड़ा। आखिर शिबरा का रद्द-ए-अमल क्या होगा जब फजल बख्श की हकीकत उसके सामने खुलेगी? तो दूसरी तरफ महरीन जब शामिर को एक आम सी लड़की के साथ आम से खुलिये में देखेगी तो उसे भी शामिर पर शक हो जाएगा, इसलिए वो उसके दोस्त को अगवा करके उसकी सारी हकीकत पूछ लेगी और उसके दोस्त को भी ना चाहते हुए शामिर के बारे में सच बताना ही पड़ेगा। तो दूसरी तरफ अब शिबरा के घर वाले भी रिश्ते वाले आएंगे और वो फरहाद को पसंद भी कर लेगी, लेकिन ये सिर्फ फजल बख्श को दिखाने के लिए होगा और वो जानबूझकर अपना नाम फरहाद के साथ जोड़ेगी। ये देखकर फजल बख्श दिल मिला जाएगा और वो कहेगा नहीं, बल्कि शिबरा का नाम तो फजल बख्श के साथ सही लगता है, जबकि शिबरा जानबूझकर नहीं की तकरार करेगी। लेकिन आखिर शिबरा का रद्द-ए-अमल क्या होगा जब फजल बख्श की हकीकत उसके सामने आएगी? अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ड्रामा सीरियल इश्क मुर्शद के नेक्स्ट एपिसोड के बारे में, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, जिसमें आप लोग देखेंगे आखिरकार फजल बख्श ने अपनी मोहब्बत का इजहार शिबरा से कर ही दिया है। शिबरा भी जो कि दिल से फजल बख्श को पसंद तो करती है, लेकिन इस बात का इजहार वो फजल बख्श से नहीं करेगी, लेकिन फिर भी बातों और उसकी हरकत से फजल बख्श को अंदाज़ा हो जाएगा शिबरा भी उसकी मोहब्बत में गिरफ्तार है। फजल बख्श अब बहुत ज़्यादा खुश रहने लगेगा और इस बात का इजहार वो सुकैना के सामने भी शिबरा से कर देगा और उसे फूलों का गुलदस्ता पेश करेगा। इन दोनों की मोहब्बत देखकर शिबरा की माँ भी बहुत ज़्यादा खुश होगी और वो दिल से अपनी बेटी के लिए दुआएं मांगेगी। लेकिन ये दुआएं आखिर कब रंग लाएंगी, क्योंकि ये बात तो वो जानती ही नहीं कि फजल बख्श ही शामिर है। जब फजल बख्श की हकीकत उन लोगों के सामने आएगी तो उनके दिलों पर क्या गुजरेगी। लेकिन फजल बख्श की नीयत में खोट नहीं है, वो शामिर बनकर शिबरा को कभी भी हासिल नहीं कर सकता था, इसलिए उसे इस झूठ का सहारा लेना पड़ा। आखिर शिबरा का रद्द-ए-अमल क्या होगा जब फजल बख्श की हकीकत उसके सामने खुलेगी? तो दूसरी तरफ महरीन जब शामिर को एक आम सी लड़की के साथ आम से खुलिये में देखेगी तो उसे भी शामिर पर शक हो जाएगा, इसलिए वो उसके दोस्त को अगवा करके उसकी सारी हकीकत पूछ लेगी और उसके दोस्त को भी ना चाहते हुए शामिर के बारे में सच बताना ही पड़ेगा। तो दूसरी तरफ अब शिबरा के घर वाले भी रिश्ते वाले आएंगे और वो फरहाद को पसंद भी कर लेगी, लेकिन ये सिर्फ फजल बख्श को दिखाने के लिए होगा और वो जानबूझकर अपना नाम फरहाद के साथ जोड़ेगी। ये देखकर फजल बख्श दिल मिला जाएगा और वो कहेगा नहीं, बल्कि शिबरा का नाम तो फजल बख्श के साथ सही लगता है, जबकि शिबरा जानबूझकर नहीं की तकरार करेगी। लेकिन आखिर शिबरा का रद्द-ए-अमल क्या होगा जब फजल बख्श की हकीकत उसके सामने आएगी? अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ड्रामा सीरियल इश्क मुर्शद के नेक्स्ट एपिसोड के बारे में, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, जिसमें आप लोग देखेंगे आखिरकार फजल बख्श ने अपनी मोहब्बत का इजहार शिबरा से कर ही दिया है। शिबरा भी जो कि दिल से फजल बख्श को पसंद तो करती है, लेकिन इस बात का इजहार वो फजल बख्श से नहीं करेगी, लेकिन फिर भी बातों और उसकी हरकत से फजल बख्श को अंदाज़ा हो जाएगा शिबरा भी उसकी मोहब्बत में गिरफ्तार है। फजल बख्श अब बहुत ज़्यादा खुश रहने लगेगा और इस बात का इजहार वो सुकैना के सामने भी शिबरा से कर देगा और उसे फूलों का गुलदस्ता पेश करेगा। इन दोनों की मोहब्बत देखकर शिबरा की माँ भी बहुत ज़्यादा खुश होगी और वो दिल से अपनी बेटी के लिए दुआएं मांगेगी। लेकिन ये दुआएं आखिर कब रंग लाएंगी, क्योंकि ये बात तो वो जानती ही नहीं कि फजल बख्श ही शामिर है। जब फजल बख्श की हकीकत उन लोगों के सामने आएगी तो उनके दिलों पर क्या गुजरेगी। लेकिन फजल बख्श की नीयत में खोट नहीं है, वो शामिर बनकर शिबरा को कभी भी हासिल नहीं कर सकता था, इसलिए उसे इस झूठ का सहारा लेना पड़ा। आखिर शिबरा का रद्द-ए-अमल क्या होगा जब
فضل بخش کی حقیقت اس کے سامنے کھلے گی تو دوسری طرف مہرین جب شامیر کو ایک عام سی لڑکی کے ساتھ عام سے خلیے میں دیکھے گی تو اسے بھی شامیر پر شک ہو جائے گا، اس لیے وہ اس کے دوست کو اغوا کر کے اس کی ساری حقیقت پوچھ لے گی اور اس کے دوست کو بھی نہ چاہتے ہوئے شامیر کے بارے میں سچ بتانا ہی پڑے گا۔ تو دوسری طرف اب شبرا کے گھر والے بھی رشتے والے آئیں گے اور وہ فرحات کو پسند بھی کر لے گی، لیکن یہ صرف فضل بخش کو دکھانے کے لیے ہوگا اور وہ جان بوجھ کر اپنا نام فرحات کے ساتھ جوڑے گی۔ یہ دیکھ کر فضل بخش دل میں لا جائے گا اور وہ کہے گا نہیں، بلکہ شبرا کا نام تو فضل بخش کے ساتھ صحیح لگتا ہے، جبکہ شبرا جان بوجھ کر نہیں کی تکرار کرے گی۔ لیکن آخر شبرا کا رد عمل کیا ہوگا جب فضل بخش کی حقیقت اس کے سامنے آئے گی؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔ السلام علیکم ناظرین، آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کرنے والے ہیں ڈرامہ سیریل عشق مرشد کے نیکسٹ ایپیسوڈ کے بارے میں، جو کہ بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ ہونے والی ہے، جس میں آپ لوگ دیکھیں گے آخرکار فضل بخش نے اپنی محبت کا اظہار شبرا سے کر ہی دیا ہے۔ شبرا بھی جو کہ دل سے فضل بخش کو پسند تو کرتی ہے، لیکن اس بات کا اظہار وہ فضل بخش سے نہیں کرے گی، لیکن پھر بھی باتوں اور اس کی حرکات سے فضل بخش کو اندازہ ہو جائے گا شبرا بھی اس کی محبت میں گرفتار ہے۔ فضل بخش اب بہت زیادہ خوش رہنے لگے گا اور اس بات کا اظہار وہ سکینہ کے سامنے بھی شبرا سے کر دے گا اور اسے پھولوں کا گلدستہ پیش کرے گا۔ ان دونوں کی محبت دیکھ کر شبرا کی ماں بھی بہت زیادہ خوش ہوگی اور وہ دل سے اپنی بیٹی کے لیے دعائیں مانگے گی، لیکن یہ دعائیں آخر کب رنگ لائیں گی، کیونکہ یہ بات تو وہ جانتی ہی نہیں کہ فضل بخش ہی شامیر ہے۔ جب فضل بخش کی حقیقت ان لوگوں کے سامنے آئے گی تو ان کے دلوں پر کیا گزرے گی، لیکن فضل بخش کی نیت میں کھوٹ نہیں ہے، وہ شامیر بن کر شبرا کو کبھی بھی حاصل نہیں کر سکتا تھا، اس لیے اسے اس جھوٹ کا سہارا لینا پڑا۔ آخر شبرا کا رد عمل کیا ہوگا جب فضل بخش کی حقیقت اس کے سامنے کھلے گی؟ تو دوسری طرف مہرین جب شامیر کو ایک عام سی لڑکی کے ساتھ عام سے خلیے میں دیکھے گی تو اسے بھی شامیر پر شک ہو جائے گا، اس لیے وہ اس کے دوست کو اغوا کر کے اس کی ساری حقیقت پوچھ لے گی اور اس کے دوست کو بھی نہ چاہتے ہوئے شامیر کے بارے میں سچ بتانا ہی پڑے گا۔ تو دوسری طرف اب شبرا کے گھر والے بھی رشتے والے آئیں گے اور وہ فرحات کو پسند بھی کر لے گی، لیکن یہ صرف فضل بخش کو دکھانے کے لیے ہوگا اور وہ جان بوجھ کر اپنا نام فرحات کے ساتھ جوڑے گی۔ یہ دیکھ کر فضل بخش دل میں لا جائے گا اور وہ کہے گا نہیں، بلکہ شبرا کا نام تو فضل بخش کے ساتھ صحیح لگتا ہے، جبکہ شبرا جان بوجھ کر نہیں کی تکرار کرے گی۔ لیکن آخر شبرا کا رد عمل کیا ہوگا جب فضل بخش کی حقیقت اس کے سامنے آئے گی؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔ السلام علیکم ناظرین، آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کرنے والے ہیں ڈرامہ سیریل عشق مرشد کے نیکسٹ ایپیسوڈ کے بارے میں، جو کہ بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ ہونے والی ہے، جس میں آپ لوگ دیکھیں گے آخرکار فضل بخش نے اپنی محبت کا اظہار شبرا سے کر ہی دیا ہے۔ شبرا بھی جو کہ دل سے فضل بخش کو پسند تو کرتی ہے، لیکن اس بات کا اظہار وہ فضل بخش سے نہیں کرے گی، لیکن پھر بھی باتوں اور اس کی حرکات سے فضل بخش کو اندازہ ہو جائے گا شبرا بھی اس کی محبت میں گرفتار ہے۔ فضل بخش اب بہت زیادہ خوش رہنے لگے گا اور اس بات کا اظہار وہ سکینہ کے سامنے بھی شبرا سے کر دے گا اور اسے پھولوں کا گلدستہ پیش کرے گا۔ ان دونوں کی محبت دیکھ کر شبرا کی ماں بھی بہت زیادہ خوش ہوگی اور وہ دل سے اپنی بیٹی کے لیے دعائیں مانگے گی، لیکن یہ دعائیں آخر کب رنگ لائیں گی، کیونکہ یہ بات تو وہ جانتی ہی نہیں کہ فضل بخش ہی شامیر ہے۔ جب فضل بخش کی حقیقت ان لوگوں کے سامنے آئے گی تو ان کے دلوں پر کیا گزرے گی، لیکن فضل بخش کی نیت میں کھوٹ نہیں ہے، وہ شامیر بن کر شبرا کو کبھی بھی حاصل نہیں کر سکتا تھا، اس لیے اسے اس جھوٹ کا سہارا لینا پڑا۔ آخر شبرا کا رد عمل کیا ہوگا جب فضل بخش کی حقیقت اس کے سامنے کھلے گی؟ تو دوسری طرف مہرین جب شامیر کو ایک عام سی لڑکی کے ساتھ عام سے خلیے میں دیکھے گی تو اسے بھی شامیر پر شک ہو جائے گا، اس لیے وہ اس کے دوست کو اغوا کر کے اس کی ساری حقیقت پوچھ لے گی اور اس کے دوست کو بھی نہ چاہتے ہوئے شامیر کے بارے میں سچ بتانا ہی پڑے گا۔ تو دوسری طرف اب شبرا کے گھر والے بھی رشتے والے آئیں گے اور وہ فرحات کو پسند بھی کر لے گی، لیکن یہ صرف فضل بخش کو دکھانے کے لیے ہوگا اور وہ جان بوجھ کر اپنا نام فرحات کے ساتھ جوڑے گی۔ یہ دیکھ کر فضل بخش دل میں لا جائے گا اور وہ کہے گا نہیں، بلکہ شبرا کا نام تو فضل بخش کے ساتھ صحیح لگتا ہے، جبکہ شبرا جان بوجھ کر نہیں کی تکرار کرے گی۔ لیکن آخر شبرا کا رد عمل کیا ہوگا جب فضل بخش کی حقیقت اس کے سامنے آئے گی؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔ السلام علیکم ناظرین، آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کرنے والے ہیں ڈرامہ سیریل عشق مرشد کے نیکسٹ ایپیسوڈ کے بارے میں، جو کہ بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ ہونے والی ہے، جس میں آپ لوگ دیکھیں گے آخرکار فضل بخش نے اپنی محبت کا اظہار شبرا سے کر ہی دیا ہے۔ شبرا بھی جو کہ دل سے فضل بخش کو پسند تو کرتی ہے، لیکن اس بات کا اظہار وہ فضل بخش سے نہیں کرے گی، لیکن پھر بھی باتوں اور اس کی حرکات سے فضل بخش کو اندازہ ہو جائے گا شبرا بھی اس کی محبت میں گرفتار ہے۔ فضل بخش اب بہت زیادہ خوش رہنے لگے گا اور اس بات کا اظہار وہ سکینہ کے سامنے بھی شبرا سے کر دے
دے گا اور اسے پھولوں کا گلدستہ پیش کرے گا۔ ان دونوں کی محبت دیکھ کر شبرا کی ماں بھی بہت زیادہ خوش ہوگی اور وہ دل سے اپنی بیٹی کے لیے دعائیں مانگے گی، لیکن یہ دعائیں آخر کب رنگ لائیں گی، کیونکہ یہ بات تو وہ جانتی ہی نہیں کہ فضل بخش شامیر ہے۔ جب فضل بخش کی حقیقت ان لوگوں کے سامنے آئے گی تو ان کے دلوں پر کیا گزرے گی، لیکن فضل بخش کی نیت میں کھوٹ نہیں ہے۔ وہ شامیر بن کر شبرا کو کبھی بھی حاصل نہیں کر سکتا تھا، اس لیے اسے اس جھوٹ کا سہارا لینا پڑا۔ آخر شبرا کا رد عمل کیا ہوگا جب فضل بخش کی حقیقت اس کے سامنے کھلے گی؟ تو دوسری طرف مہرین جب شامیر کو ایک عام سی لڑکی کے ساتھ عام سے خلیے میں دیکھے گی تو اسے بھی شامیر پر شک ہو جائے گا، اس لیے وہ اس کے دوست کو اغوا کر کے اس کی ساری حقیقت پوچھ لے گی اور اس کے دوست کو بھی نہ چاہتے ہوئے شامیر کے بارے میں سچ بتانا ہی پڑے گا۔ تو دوسری طرف اب شبرا کے گھر والے بھی رشتے والے آئیں گے اور وہ فرحات کو پسند بھی کر لے گی، لیکن یہ صرف فضل بخش کو دکھانے کے لیے ہوگا اور وہ جان بوجھ کر اپنا نام فرحات کے ساتھ جوڑے گی۔ یہ دیکھ کر فضل بخش دل میں لا جائے گا اور وہ کہے گا نہیں، بلکہ شبرا کا نام تو فضل بخش کے ساتھ صحیح لگتا ہے، جبکہ شبرا جان بوجھ کر نہیں کی تکرار کرے گی۔ لیکن آخر شبرا کا رد عمل کیا ہوگا جب فضل بخش کی حقیقت اس کے سامنے آئے گی؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔ السلام علیکم ناظرین، آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کرنے والے ہیں ڈرامہ سیریل عشق مرشد کے نیکسٹ ایپیسوڈ کے بارے میں، جو کہ بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ ہونے والی ہے، جس میں آپ لوگ دیکھیں گے آخرکار فضل بخش نے اپنی محبت کا اظہار شبرا سے کر ہی دیا ہے۔ شبرا بھی جو کہ دل سے فضل بخش کو پسند تو کرتی ہے، لیکن اس بات کا اظہار وہ فضل بخش سے نہیں کرے گی، لیکن پھر بھی باتوں اور اس کی حرکات سے فضل بخش کو اندازہ ہو جائے گا شبرا بھی اس کی محبت میں گرفتار ہے۔ فضل بخش اب بہت زیادہ خوش رہنے لگے گا اور اس بات کا اظہار وہ سکینہ کے سامنے بھی شبرا سے کر دے گا اور اسے پھولوں کا گلدستہ پیش کرے گا۔ ان دونوں کی محبت دیکھ کر شبرا کی ماں بھی بہت زیادہ خوش ہوگی اور وہ دل سے اپنی بیٹی کے لیے دعائیں مانگے گی، لیکن یہ دعائیں آخر کب رنگ لائیں گی، کیونکہ یہ بات تو وہ جانتی ہی نہیں کہ فضل بخش شامیر ہے۔ جب فضل بخش کی حقیقت ان لوگوں کے سامنے آئے گی تو ان کے دلوں پر کیا گزرے گی، لیکن فضل بخش کی نیت میں کھوٹ نہیں ہے۔ وہ شامیر بن کر شبرا کو کبھی بھی حاصل نہیں کر سکتا تھا، اس لیے اسے اس جھوٹ کا سہارا لینا پڑا۔ آخر شبرا کا رد عمل کیا ہوگا جب فضل بخش کی حقیقت اس کے سامنے کھلے گی؟ تو دوسری طرف مہرین جب شامیر کو ایک عام سی لڑکی کے ساتھ عام سے خلیے میں دیکھے گی تو اسے بھی شامیر پر شک ہو جائے گا، اس لیے وہ اس کے دوست کو اغوا کر کے اس کی ساری حقیقت پوچھ لے گی اور اس کے دوست کو بھی نہ چاہتے ہوئے شامیر کے بارے میں سچ بتانا ہی پڑے گا۔ تو دوسری طرف اب شبرا کے گھر والے بھی رشتے والے آئیں گے اور وہ فرحات کو پسند بھی کر لے گی، لیکن یہ صرف فضل بخش کو دکھانے کے لیے ہوگا اور وہ جان بوجھ کر اپنا نام فرحات کے ساتھ جوڑے گی۔ یہ دیکھ کر فضل بخش دل میں لا جائے گا اور وہ کہے گا نہیں، بلکہ شبرا کا نام تو فضل بخش کے ساتھ صحیح لگتا ہے، جبکہ شبرا جان بوجھ کر نہیں کی تکرار کرے گی۔ لیکن آخر شبرا کا رد عمل کیا ہوگا جب فضل بخش کی حقیقت اس کے سامنے آئے گی؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔ السلام علیکم ناظرین، آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کرنے والے ہیں ڈرامہ سیریل عشق مرشد کے نیکسٹ ایپیسوڈ کے بارے میں، جو کہ بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ ہونے والی ہے، جس میں آپ لوگ دیکھیں گے آخرکار فضل بخش نے اپنی محبت کا اظہار شبرا سے کر ہی دیا ہے۔ شبرا بھی جو کہ دل سے فضل بخش کو پسند تو کرتی ہے، لیکن اس بات کا اظہار وہ فضل بخش سے نہیں کرے گی، لیکن پھر بھی باتوں اور اس کی حرکات سے فضل بخش کو اندازہ ہو جائے گا شبرا بھی اس کی محبت میں گرفتار ہے۔ فضل بخش اب بہت زیادہ خوش رہنے لگے گا اور اس بات کا اظہار وہ سکینہ کے سامنے بھی شبرا سے کر دے گا اور اسے پھولوں کا گلدستہ پیش کرے گا۔ ان دونوں کی محبت دیکھ کر شبرا کی ماں بھی بہت زیادہ خوش ہوگی اور وہ دل سے اپنی بیٹی کے لیے دعائیں مانگے گی، لیکن یہ دعائیں آخر کب رنگ لائیں گی، کیونکہ یہ بات تو وہ جانتی ہی نہیں کہ فضل بخش شامیر ہے۔ جب فضل بخش کی حقیقت ان لوگوں کے سامنے آئے گی تو ان کے دلوں پر کیا گزرے گی، لیکن فضل بخش کی نیت میں کھوٹ نہیں ہے۔ وہ شامیر بن کر شبرا کو کبھی بھی حاصل نہیں کر سکتا تھا، اس لیے اسے اس جھوٹ کا سہارا لینا پڑا۔ آخر شبرا کا رد عمل کیا ہوگا جب فضل بخش کی حقیقت اس کے سامنے کھلے گی؟ تو دوسری طرف مہرین جب شامیر کو ایک عام سی لڑکی کے ساتھ عام سے خلیے میں دیکھے گی تو اسے بھی شامیر پر شک ہو جائے گا، اس لیے وہ اس کے دوست کو اغوا کر کے اس کی ساری حقیقت پوچھ لے گی اور اس کے دوست کو بھی نہ چاہتے ہوئے شامیر کے بارے میں سچ بتانا ہی پڑے گا۔ تو دوسری طرف اب شبرا کے گھر والے بھی رشتے والے آئیں گے اور وہ فرحات کو پسند بھی کر لے گی، لیکن یہ صرف فضل بخش کو دکھانے کے لیے ہوگا اور وہ جان بوجھ کر اپنا نام فرحات کے ساتھ جوڑے گی۔ یہ دیکھ کر فضل بخش دل میں لا جائے گا اور وہ کہے گا نہیں، بلکہ شبرا کا نام تو فضل بخش کے ساتھ صحیح لگتا ہے، جبکہ شبرا جان بوجھ کر نہیں کی تکرار کرے گی۔ لیکن آخر شبرا کا رد عمل کیا ہوگا جب فضل بخش کی حقیقت اس کے سامنے آئے گی؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔
अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ड्रामा सीरियल इश्क मुर्शद के नेक्स्ट एपिसोड के बारे में, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, जिसमें आप लोग देखेंगे आखिरकार फजल बख्श ने अपनी मोहब्बत का इजहार शिब्रा से कर ही दिया है। शिब्रा भी जो कि दिल से फजल बख्श को पसंद तो करती है, लेकिन इस बात का इजहार वो फजल बख्श से नहीं करेगी, लेकिन फिर भी बातों और उसकी हरकत से फजल बख्श को अंदाज़ा हो जाएगा शिब्रा भी उसकी मोहब्बत में गिरफ्तार है। फजल बख्श अब बहुत ज़्यादा खुश रहने लगेगा और इस बात का इजहार वो सुकैना के सामने भी शिब्रा से कर देगा और उसे फूलों का गुलदस्ता पेश करेगा। इन दोनों की मोहब्बत देखकर शिब्रा की माँ भी बहुत ज़्यादा खुश होगी और वो दिल से अपनी बेटी के लिए दुआएं मांगेगी, लेकिन ये दुआएं आखिर कब रंग लाएंगी, क्योंकि ये बात तो वो जानती ही नहीं कि फजल बख्श ही शामिर है। जब फजल बख्श की हकीकत उन लोगों के सामने आएगी तो उनके दिलों पर क्या गुजरेगी, लेकिन फजल बख्श की नीयत में खोट नहीं है। वो शामिर बनकर शिब्रा को कभी भी हासिल नहीं कर सकता था, इसलिए उसे इस झूठ का सहारा लेना पड़ा। आखिर शिब्रा का रद्द-ए-अमल क्या होगा जब फजल बख्श की हकीकत उसके सामने खुलेगी? तो दूसरी तरफ महरीन जब शामिर को एक आम सी लड़की के साथ आम से खुलिये में देखेगी तो उसे भी शामिर पर शक हो जाएगा, इसलिए वो उसके दोस्त को अगवा करके उसकी सारी हकीकत पूछ लेगी और उसके दोस्त को भी ना चाहते हुए शामिर के बारे में सच बताना ही पड़ेगा। तो दूसरी तरफ अब शिब्रा के घर वाले भी रिश्ते वाले आएंगे और वो फरहाद को पसंद भी कर लेगी, लेकिन ये सिर्फ फजल बख्श को दिखाने के लिए होगा और वो जानबूझकर अपना नाम फरहाद के साथ जोड़ेगी। ये देखकर फजल बख्श दिल मिला जाएगा और वो कहेगा नहीं, बल्कि शिब्रा का नाम तो फजल बख्श के साथ सही लगता है, जबकि शिब्रा जानबूझकर नहीं की तकरार करेगी। लेकिन आखिर शिब्रा का रद्द-ए-अमल क्या होगा जब फजल बख्श की हकीकत उसके सामने आएगी? अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ड्रामा सीरियल इश्क मुर्शद के नेक्स्ट एपिसोड के बारे में, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, जिसमें आप लोग देखेंगे आखिरकार फजल बख्श ने अपनी मोहब्बत का इजहार शिब्रा से कर ही दिया है। शिब्रा भी जो कि दिल से फजल बख्श को पसंद तो करती है, लेकिन इस बात का इजहार वो फजल बख्श से नहीं करेगी, लेकिन फिर भी बातों और उसकी हरकत से फजल बख्श को अंदाज़ा हो जाएगा शिब्रा भी उसकी मोहब्बत में गिरफ्तार है। फजल बख्श अब बहुत ज़्यादा खुश रहने लगेगा और इस बात का इजहार वो सुकैना के सामने भी शिब्रा से कर देगा और उसे फूलों का गुलदस्ता पेश करेगा। इन दोनों की मोहब्बत देखकर शिब्रा की माँ भी बहुत ज़्यादा खुश होगी और वो दिल से अपनी बेटी के लिए दुआएं मांगेगी, लेकिन ये दुआएं आखिर कब रंग लाएंगी, क्योंकि ये बात तो वो जानती ही नहीं कि फजल बख्श ही शामिर है। जब फजल बख्श की हकीकत उन लोगों के सामने आएगी तो उनके दिलों पर क्या गुजरेगी, लेकिन फजल बख्श की नीयत में खोट नहीं है। वो शामिर बनकर शिब्रा को कभी भी हासिल नहीं कर सकता था, इसलिए उसे इस झूठ का सहारा लेना पड़ा। आखिर शिब्रा का रद्द-ए-अमल क्या होगा जब फजल बख्श की हकीकत उसके सामने खुलेगी? तो दूसरी तरफ महरीन जब शामिर को एक आम सी लड़की के साथ आम से खुलिये में देखेगी तो उसे भी शामिर पर शक हो जाएगा, इसलिए वो उसके दोस्त को अगवा करके उसकी सारी हकीकत पूछ लेगी और उसके दोस्त को भी ना चाहते हुए शामिर के बारे में सच बताना ही पड़ेगा। तो दूसरी तरफ अब शिब्रा के घर वाले भी रिश्ते वाले आएंगे और वो फरहाद को पसंद भी कर लेगी, लेकिन ये सिर्फ फजल बख्श को दिखाने के लिए होगा और वो जानबूझकर अपना नाम फरहाद के साथ जोड़ेगी। ये देखकर फजल बख्श दिल मिला जाएगा और वो कहेगा नहीं, बल्कि शिब्रा का नाम तो फजल बख्श के साथ सही लगता है, जबकि शिब्रा जानबूझकर नहीं की तकरार करेगी। लेकिन आखिर शिब्रा का रद्द-ए-अमल क्या होगा जब फजल बख्श की हकीकत उसके सामने आएगी? अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ड्रामा सीरियल इश्क मुर्शद के नेक्स्ट एपिसोड के बारे में, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, जिसमें आप लोग देखेंगे आखिरकार फजल बख्श ने अपनी मोहब्बत का इजहार शिब्रा से कर ही दिया है। शिब्रा भी जो कि दिल से फजल बख्श को पसंद तो करती है, लेकिन इस बात का इजहार वो फजल बख्श से नहीं करेगी, लेकिन फिर भी बातों और उसकी हरकत से फजल बख्श को अंदाज़ा हो जाएगा शिब्रा भी उसकी मोहब्बत में गिरफ्तार है। फजल बख्श अब बहुत ज़्यादा खुश रहने लगेगा और इस बात का इजहार वो सुकैना के सामने भी शिब्रा से कर देगा और उसे फूलों का गुलदस्ता पेश करेगा। इन दोनों की मोहब्बत देखकर शिब्रा की माँ भी बहुत ज़्यादा खुश होगी और वो दिल से अपनी बेटी के लिए दुआएं मांगेगी, लेकिन ये दुआएं आखिर कब रंग लाएंगी, क्योंकि ये बात तो वो जानती ही नहीं कि फजल बख्श ही शामिर है। जब फजल बख्श की हकीकत उन लोगों के सामने आएगी तो उनके दिलों पर क्या गुजरेगी, लेकिन फजल बख्श की नीयत में खोट नहीं है। वो शामिर बनकर शिब्रा को कभी भी हासिल नहीं कर सकता था, इसलिए उसे इस झूठ का सहारा लेना पड़ा। आखिर शिब्रा का रद्द-ए-अमल क्या होगा जब फजल बख्श की हकीकत उसके सामने खुलेगी? तो दूसरी तरफ महरीन जब शामिर को एक आम सी लड़की के साथ आम से खुलिये में देखेगी तो उसे भी शामिर पर शक हो जाएगा, इसलिए वो उसके दोस्त को अगवा करके उसकी सारी हकीकत पूछ लेगी और उसके दोस्त को भी ना चाहते हुए शामिर के बारे में सच बताना ही पड़ेगा। तो दूसरी तरफ अब शिब्रा के घर वाले भी रिश्ते वाले आएंगे और वो फरहाद को पसंद भी कर लेगी, लेकिन ये सिर्फ फजल बख्श को दिखाने के लिए होगा और वो जानबूझकर अपना नाम फरहाद के साथ जोड़ेगी। ये देखकर
फजल बख्श दिल में ला जाएगा और वो कहेगा नहीं, बल्कि शिबरा का नाम तो फजल बख्श के साथ सही लगता है, जबकि शिबरा जानबूझकर नहीं की तकरार करेगी। लेकिन आखिर शिबरा का रद्द-ए-अमल क्या होगा जब फजल बख्श की हकीकत उसके सामने आएगी? अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ड्रामा सीरियल इश्क मुर्शिद के नेक्स्ट एपिसोड के बारे में, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, जिसमें आप लोग देखेंगे आखिरकार फजल बख्श ने अपनी मोहब्बत का इजहार शिबरा से कर ही दिया है। शिबरा भी जो कि दिल से फजल बख्श को पसंद तो करती है, लेकिन इस बात का इजहार वो फजल बख्श से नहीं करेगी, लेकिन फिर भी बातों और उसकी हरकत से फजल बख्श को अंदाज़ा हो जाएगा शिबरा भी उसकी मोहब्बत में गिरफ्तार है। फजल बख्श अब बहुत ज़्यादा खुश रहने लगेगा और इस बात का इजहार वो सुकैना के सामने भी शिबरा से कर देगा और उसे फूलों का गुलदस्ता पेश करेगा। इन दोनों की मोहब्बत देखकर शिबरा की माँ भी बहुत ज़्यादा खुश होगी और वो दिल से अपनी बेटी के लिए दुआएं मांगेगी, लेकिन ये दुआएं आखिर कब रंग लाएंगी, क्योंकि ये बात तो वो जानती ही नहीं कि फजल बख्श ही शामिर है। जब फजल बख्श की हकीकत उन लोगों के सामने आएगी तो उनके दिलों पर क्या गुजरेगी, लेकिन फजल बख्श की नीयत में खोट नहीं है। वो शामिर बनकर शिबरा को कभी भी हासिल नहीं कर सकता था, इसलिए उसे इस झूठ का सहारा लेना पड़ा। आखिर शिबरा का रद्द-ए-अमल क्या होगा जब फजल बख्श की हकीकत उसके सामने खुलेगी? तो दूसरी तरफ महरीन जब शामिर को एक आम सी लड़की के साथ आम से खुलिये में देखेगी तो उसे भी शामिर पर शक हो जाएगा, इसलिए वो उसके दोस्त को अगवा करके उसकी सारी हकीकत पूछ लेगी और उसके दोस्त को भी ना चाहते हुए शामिर के बारे में सच बताना ही पड़ेगा। तो दूसरी तरफ अब शिबरा के घर वाले भी रिश्ते वाले आएंगे और वो फरहाद को पसंद भी कर लेगी, लेकिन ये सिर्फ फजल बख्श को दिखाने के लिए होगा और वो जानबूझकर अपना नाम फरहाद के साथ जोड़ेगी। ये देखकर फजल बख्श दिल में ला जाएगा और वो कहेगा नहीं, बल्कि शिबरा का नाम तो फजल बख्श के साथ सही लगता है, जबकि शिबरा जानबूझकर नहीं की तकरार करेगी। लेकिन आखिर शिबरा का रद्द-ए-अमल क्या होगा जब फजल बख्श की हकीकत उसके सामने आएगी? अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ड्रामा सीरियल इश्क मुर्शिद के नेक्स्ट एपिसोड के बारे में, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, जिसमें आप लोग देखेंगे आखिरकार फजल बख्श ने अपनी मोहब्बत का इजहार शिबरा से कर ही दिया है। शिबरा भी जो कि दिल से फजल बख्श को पसंद तो करती है, लेकिन इस बात का इजहार वो फजल बख्श से नहीं करेगी, लेकिन फिर भी बातों और उसकी हरकत से फजल बख्श को अंदाज़ा हो जाएगा शिबरा भी उसकी मोहब्बत में गिरफ्तार है। फजल बख्श अब बहुत ज़्यादा खुश रहने लगेगा और इस बात का इजहार वो सुकैना के सामने भी शिबरा से कर देगा और उसे फूलों का गुलदस्ता पेश करेगा। इन दोनों की मोहब्बत देखकर शिबरा की माँ भी बहुत ज़्यादा खुश होगी और वो दिल से अपनी बेटी के लिए दुआएं मांगेगी, लेकिन ये दुआएं आखिर कब रंग लाएंगी, क्योंकि ये बात तो वो जानती ही नहीं कि फजल बख्श ही शामिर है। जब फजल बख्श की हकीकत उन लोगों के सामने आएगी तो उनके दिलों पर क्या गुजरेगी, लेकिन फजल बख्श की नीयत में खोट नहीं है। वो शामिर बनकर शिबरा को कभी भी हासिल नहीं कर सकता था, इसलिए उसे इस झूठ का सहारा लेना पड़ा। आखिर शिबरा का रद्द-ए-अमल क्या होगा जब फजल बख्श की हकीकत उसके सामने खुलेगी? तो दूसरी तरफ महरीन जब शामिर को एक आम सी लड़की के साथ आम से खुलिये में देखेगी तो उसे भी शामिर पर शक हो जाएगा, इसलिए वो उसके दोस्त को अगवा करके उसकी सारी हकीकत पूछ लेगी और उसके दोस्त को भी ना चाहते हुए शामिर के बारे में सच बताना ही पड़ेगा। तो दूसरी तरफ अब शिबरा के घर वाले भी रिश्ते वाले आएंगे और वो फरहाद को पसंद भी कर लेगी, लेकिन ये सिर्फ फजल बख्श को दिखाने के लिए होगा और वो जानबूझकर अपना नाम फरहाद के साथ जोड़ेगी। ये देखकर फजल बख्श दिल में ला जाएगा और वो कहेगा नहीं, बल्कि शिबरा का नाम तो फजल बख्श के साथ सही लगता है, जबकि शिबरा जानबूझकर नहीं की तकरार करेगी। लेकिन आखिर शिबरा का रद्द-ए-अमल क्या होगा जब फजल बख्श की हकीकत उसके सामने आएगी? अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ड्रामा सीरियल इश्क मुर्शिद के नेक्स्ट एपिसोड के बारे में, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, जिसमें आप लोग देखेंगे आखिरकार फजल बख्श ने अपनी मोहब्बत का इजहार शिबरा से कर ही दिया है। शिबरा भी जो कि दिल से फजल बख्श को पसंद तो करती है, लेकिन इस बात का इजहार वो फजल बख्श से नहीं करेगी, लेकिन फिर भी बातों और उसकी हरकत से फजल बख्श को अंदाज़ा हो जाएगा शिबरा भी उसकी मोहब्बत में गिरफ्तार है। फजल बख्श अब बहुत ज़्यादा खुश रहने लगेगा और इस बात का इजहार वो सुकैना के सामने भी शिबरा से कर देगा और उसे फूलों का गुलदस्ता पेश करेगा। इन दोनों की मोहब्बत देखकर शिबरा की माँ भी बहुत ज़्यादा खुश होगी और वो दिल से अपनी बेटी के लिए दुआएं मांगेगी, लेकिन ये दुआएं आखिर कब रंग लाएंगी, क्योंकि ये बात तो वो जानती ही नहीं कि फजल बख्श ही शामिर है। जब फजल बख्श की हकीकत उन लोगों के सामने आएगी तो उनके दिलों पर क्या गुजरेगी, लेकिन फजल बख्श की नीयत में खोट नहीं है। वो शामिर बनकर शिबरा को कभी भी हासिल नहीं कर सकता था, इसलिए उसे इस झूठ का सहारा लेना पड़ा। आखिर शिबरा का रद्द-ए-अमल क्या होगा जब फजल बख्श की हकीकत उसके सामने खुलेगी? तो दूसरी तरफ महरीन जब शामिर को एक आम सी लड़की के साथ आम से खुलिये में देखेगी तो उसे भी शामिर पर शक हो जाएगा, इसलिए वो उसके दोस्त को अगवा करके उसकी सारी हकीकत पूछ लेगी और उसके दोस्त को भी ना चाहते हुए शामिर के बारे में सच बताना ही पड़ेगा। तो दूसरी तरफ अब शिबरा के घर वाले भी रिश्ते वाले आएंगे
اور وہ فرحات کو پسند بھی کر لے گی، لیکن یہ صرف فضل بخش کو دکھانے کے لیے ہوگا اور وہ جان بوجھ کر اپنا نام فرحات کے ساتھ جوڑے گی۔ یہ دیکھ کر فضل بخش دل میں لا جائے گا اور وہ کہے گا نہیں، بلکہ شبرا کا نام تو فضل بخش کے ساتھ صحیح لگتا ہے، جبکہ شبرا جان بوجھ کر نہیں کی تکرار کرے گی۔ لیکن آخر شبرا کا رد عمل کیا ہوگا جب فضل بخش کی حقیقت اس کے سامنے آئے گی؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔ السلام علیکم ناظرین، آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کرنے والے ہیں ڈرامہ سیریل عشق مرشد کے نیکسٹ ایپیسوڈ کے بارے میں، جو کہ بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ ہونے والی ہے، جس میں آپ لوگ دیکھیں گے آخرکار فضل بخش نے اپنی محبت کا اظہار شبرا سے کر ہی دیا ہے۔ شبرا بھی جو کہ دل سے فضل بخش کو پسند تو کرتی ہے، لیکن اس بات کا اظہار وہ فضل بخش سے نہیں کرے گی، لیکن پھر بھی باتوں اور اس کی حرکات سے فضل بخش کو اندازہ ہو جائے گا شبرا بھی اس کی محبت میں گرفتار ہے۔ فضل بخش اب بہت زیادہ خوش رہنے لگے گا اور اس بات کا اظہار وہ سکینہ کے سامنے بھی شبرا سے کر دے گا اور اسے پھولوں کا گلدستہ پیش کرے گا۔ ان دونوں کی محبت دیکھ کر شبرا کی ماں بھی بہت زیادہ خوش ہوگی اور وہ دل سے اپنی بیٹی کے لیے دعائیں مانگے گی، لیکن یہ دعائیں آخر کب رنگ لائیں گی، کیونکہ یہ بات تو وہ جانتی ہی نہیں کہ فضل بخش ہی شامیر ہے۔ جب فضل بخش کی حقیقت ان لوگوں کے سامنے آئے گی تو ان کے دلوں پر کیا گزرے گی، لیکن فضل بخش کی نیت میں کھوٹ نہیں ہے، وہ شامیر بن کر شبرا کو کبھی بھی حاصل نہیں کر سکتا تھا، اس لیے اسے اس جھوٹ کا سہارا لینا پڑا۔ آخر شبرا کا رد عمل کیا ہوگا جب فضل بخش کی حقیقت اس کے سامنے کھلے گی؟ تو دوسری طرف مہرین جب شامیر کو ایک عام سی لڑکی کے ساتھ عام سے خلیے میں دیکھے گی تو اسے بھی شامیر پر شک ہو جائے گا، اس لیے وہ اس کے دوست کو اغوا کر کے اس کی ساری حقیقت پوچھ لے گی اور اس کے دوست کو بھی نہ چاہتے ہوئے شامیر کے بارے میں سچ بتانا ہی پڑے گا۔ تو دوسری طرف اب شبرا کے گھر والے بھی رشتے والے آئیں گے اور وہ فرحات کو پسند بھی کر لے گی، لیکن یہ صرف فضل بخش کو دکھانے کے لیے ہوگا اور وہ جان بوجھ کر اپنا نام فرحات کے ساتھ جوڑے گی۔ یہ دیکھ کر فضل بخش دل میں لا جائے گا اور وہ کہے گا نہیں، بلکہ شبرا کا نام تو فضل بخش کے ساتھ صحیح لگتا ہے، جبکہ شبرا جان بوجھ کر نہیں کی تکرار کرے گی۔ لیکن آخر شبرا کا رد عمل کیا ہوگا جب فضل بخش کی حقیقت اس کے سامنے آئے گی؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔ السلام علیکم ناظرین، آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کرنے والے ہیں ڈرامہ سیریل عشق مرشد کے نیکسٹ ایپیسوڈ کے بارے میں، جو کہ بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ ہونے والی ہے، جس میں آپ لوگ دیکھیں گے آخرکار فضل بخش نے اپنی محبت کا اظہار شبرا سے کر ہی دیا ہے۔ شبرا بھی جو کہ دل سے فضل بخش کو پسند تو کرتی ہے، لیکن اس بات کا اظہار وہ فضل بخش سے نہیں کرے گی، لیکن